أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه رواه الترمذي اللہ رب العالمین نے آخر الزمان نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو دین نازل فرمایا وہ بہت سی برکتوں اور خیرات کا مجموعہ ہے۔ اور اس دین کو قبول کرنے والے، اس میں داخل ہونے والے، جب کلمہ پڑھ کے دین اسلام کو قبول کر لیتے ہیں تو پھر اللہ ان کے اندر بھی بہت سی برکتیں اور خیر کے پہلو رکھ دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری کے ایک حدیث میں مومن کو کھجور کے درخت سے تشبیہ دیتے ہیں۔ جس طرح کھجور کا درخت، اس کی ہر چیز فائدہ مند ہے، نفع بخش ہے، اس کا تنا، اس کے پتے، اس کی ٹہنیاں، اس کا پھل، حتیٰ کہ اس کی گٹھلیوں میں بھی انسانوں کے لیے بہت سے فائدے ہیں۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن بھی ایسا ہی ہے، مومن کے اندر بھی اللہ نے خیر و برکت کے بہت سے پہلو رکھ دیے ہیں۔ وفی کل خیر، ایک حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف، اگرچہ طاقتور مومن اللہ کو کمزور مومن سے زیادہ پسند ہے، لیکن ہر ایک میں خیر ہے۔ اور مومن کی خیر کا ایک پہلو یہ بھی ہے، احرص علی ما ینفعک، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومن ہمیشہ وہ کام کرتا ہے جس کا دنیا اور آخرت میں اسے کوئی فائدہ ہو، یا اس کی ذات کو فائدہ ہو یا اس سے دوسروں کو فائدہ پہنچے۔ اس لیے فرمایا احرص علی ما ینفعک، اس چیز کا حرص رکھو جو تمہیں نفع دے، نفع بخش کام کرو۔ اور وہ مومن جو اپنی ذات کو فائدہ پہنچاتا ہے اور اس سے دوسروں کو فائدہ پہنچتا ہے، اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ خیر الناس من ینفع الناس، بہترین لوگ کون ہے؟ جو دوسروں کو فائدہ پہنچاتے ہیں، نفع پہنچاتے ہیں۔ مومن کی اللہ رب العالمین نے اپنی مخلوقات کے دل میں محبت رکھی ہے۔
अल्लाह के फरिश्ते मोमिनीन के लिए दुआएं करते हैं मग़फ़रत की, रहमत की, बरकत की, उनकी हिफाजतें करते हैं, उनकी जानो माल और इज्जत को महफूज करते हैं। अल्लाह की मखलूकात जिनमें से अल्लाह के नबी ने चींटी का जिक्र किया, मछलियों का जिक्र किया कि वो भी अहले ईमान के लिए, इलम के रास्ते पर चलने वालों के लिए, नेकी का काम करने वालों के लिए वो भी खैर बरकत की दुआएं करते हैं। अल्लाह की मखलूकात अलमुमिन मालूफ़ वला खैर फ़ी मन ला यअलफ़ वला युलफ़। फरमाया मोमिन महबूब होता है, प्यारा होता है, अल्लाह का भी प्यारा होता है, अल्लाह की मखलूक का भी प्यारा होता है। उसकी तबीयत और मिजाज अल्लाह ने ऐसा बनाया है कि वो अल्लाह से और अल्लाह की मखलूक में से अल्लाह के जो ख़ास बंदे हैं उनसे मोहब्बत करने वाला होता है। फरमाया जो शख्स अल्लाह की मखलूक अल्लाह के बंदों से मोहब्बत नहीं करता और कोई उससे मिलना जुलना और उससे उल्फत करना पसंद नहीं करता, इसमें कोई खैर नहीं है। वला खैरा, कोई खैर नहीं उस बंदे के अंदर। फ़ीम अल्लाह या अलफ़, जो ना किसी से उल्फत करता है, वला युलफ़, यानी उसकी तबीयत उसका मिजाज ऐसा दुरुस्ती वाला और सख्ती वाला और उसका लहजा उसका रवैया इस तरह का है कि लोग उसे सलाम लेना उसे बुलाना और उसके साथ बैठना पसंद नहीं करते। अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं इस बंदे में कोई खैर नहीं है। वला खैरा, कोई खैर नहीं। तो अल्लाह और अल्लाह के नबी एक मोमिन को कैसा देखना चाहते हैं, जो खुद भी उल्फत करता है, अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करता है अल्लाह के लिए, और फिर अल्लाह के बंदे भी उससे मोहब्बत करते हैं अल्लाह के लिए। भाई अल्लाह का नेक आदमी है, ये अल्लाह की मखलूक पर रहम करने वाला है, अल्लाह के बंदों के काम आने वाला है, अपनी जमीन न्याज को अल्लाह के सामने झुकाने वाला है। बुखारी शरीफ में हदीस आती है कि जब कोई बंदा अल्लाह का महबूब और प्यारा हो जाता है तो अल्लाह आसमानों में फरिश्तों के अंदर मुनादी करते हैं और जिब्रील से कहते हैं, जिब्रील मैं फलां से मोहब्बत करता हूं, तुम भी उससे क्या करो, मोहब्बत करो। और फिर ये ऐलान सारे आसमान के फरिश्तों में हो जाता है कि अल्लाह अपने फलां बंदे से मोहब्बत करते हैं, तुम सब भी उनसे मोहब्बत करो। और फिर हदीस में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया थुम यूज़ऊ लहुल क़ुबूल फिल अर्ज़, ज़मीन में भी अल्लाह अपने उस बंदे के लिए कबूलियत रख देते हैं। ज़मीन के अंदर भी अल्लाह के बंदे ऐसे इंसान से मोहब्बत करने वाले बन जाते हैं। सही मुस्लिम में एक हदीस आती है कि एक आदमी ने जब आप सल्लम ने दिखलावे और रियाकारी के बारे में कुछ वईदें बयान फरमाईं कि ये रियाकारी बहुत बुरा अमल है, ये दिखलावा, ये नमूदो नमाइश, इससे हमें बचना चाहिए, तो एक सहाबी ने सवाल किया अरअयता अर्रजुल, आपका क्या ख्याल है उस आदमी के बारे में, वो नेकी का भलाई का कोई काम करता है, अगरचे उसकी कोशिश नहीं होती कि उसका काम ये लोगों के सामने आए या लोग उसकी तारीफ करें, लोग जो है उसका चर्चा करें, उसे अच्छे कलिमात से याद करें, ये उसके दिल की ख्वाहिश नहीं होती, बल्कि वो अल्लाह के लिए ये भलाई वाले काम कर रहा होता है, लेकिन लोगों को पता चल जाता है कौन कर रहा है, लोग उसकी तारीफ़ करते हैं, लोग उसे अच्छे अल्फाज में याद करते हैं, तो कहीं ये दिखलावा तो नहीं बन जाता, कहीं ये रियाकारी तो नहीं बन जाती, क्योंकि सहाबा कराम दिखलावे और रियाकारी से बहुत डरते थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर नीयत अच्छी है, नीयत रियाकारी और दिखलावे वाली नहीं है, तिल का आजिल उबशर अल मोमिन, तो फिर ये मोमिन को मिलने वाली जल्द बशारत है, खुशखबरी है, क्योंकि अल्लाह ने अपने बंदों के दिल में उसी की मोहब्बत डाली है जिससे अल्लाह भी मोहब्बत करते हैं और अल्लाह के फरिश्ते भी मोहब्बत करते हैं। ये तो कबूलियत की अलामत है, कबूलियत की दलील है।
کہ اللہ کے نیک بندے آپ کے ساتھ اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں، کوئی غرض نہیں ہے، کسی عہدے کی وجہ سے، کسی منصب کی وجہ سے، کسی لالچ یا مفاد کی وجہ سے وہ آپ کی تعریف نہیں کر رہے، یا آپ کے منہ پر آپ کی تعریف اور آپ کے پیچھے آپ کی غیبتیں ایسا نہیں کر رہے، بلکہ ان کے دل سے یہ آواز نکل رہی ہے. اور دل سے جب آواز نکلتی ہے نا جی، صحیح بخاری میں ایک حدیث آتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنازے کو دیکھ کر جب لوگوں نے اس کے بارے میں اچھی باتیں کی نا، بڑا اچھا انسان تھا، اور یہ باتیں دل سے نکل رہی تھی، یہ کوئی فارمیلٹی والی چیزیں نہیں تھی. ہمارے ہاں تو فارمیلٹی بھی بس اوقات چلتی ہے نا جی، جنازہ ہوتا ہے جی، ہاں بھی لین دین کے معاملات ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، معافی تلافی کر لو، کوئی کال و فیل سے زیادتی ہو گئی ہے یہ ایک اعلان کیا جاتا ہے، یہ لین دین کے معاملات کا ظاہر ہے، انسان ہے، دنیا میں ہو جاتے ہیں معاملات. لیکن ہمارے ہاں اس کو صرف ایک کاروائی بنا کے رکھ دیا گیا ہے. اصل چیز تو یہ ہے کہ انسان کو اپنی زندگی میں فکر ہو، کبھی میرے کسی کال و فیل سے کسی کی دل آزاری تو نہیں ہوئی، میں نے کسی کے ساتھ زیادتی تو نہیں کی ہوئی، کسی کا نقصان تو نہیں کیا ہوا جانی مالی. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج آپ کے پاس وقت ہے، آج آپ کسی سے معافی مانگ لیں تو یہ اچھا ہے، اس سے پہلے کہ قیامت کا دن آ جائے اور وہاں نہ کوئی درہم ہوں گے نہ دینار ہوں گے، وہاں تو پھر آپ کو اپنی نیکیاں دینی پڑے گی. اور رہی قرض کی بات، معاملات کو ہمیشہ صاف شفاف اور ستھرا رکھیں، لین دین اچھا اور کلیئر رکھیں. اللہ نیتوں کے اور دلوں کے حال جانتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ کسی سے قرض لیتا ہے اور اس کا ارادہ یہ ہے کہ اس نے ادا کرنا ہے، جو بندہ کسی سے قرض لیتا ہے نیت یہ ہے، ارادہ یہ ہے کہ میں نے بھائی ادا کرنا ہے، عد اللہ عن، اگرچہ اس کی ہمت، اس کی توفیق، اس کی استطاعت اس قرض کو ادا کرنے کی وجہ سے نہ بن سکی، کسی وجہ سے کوئی مشکل آ گئی، کوئی تنگی آ گئی، اللہ کے نبی فرماتے ہیں پھر اللہ اس کا قرض ادا کر دیتا ہے. پھر قیامت والے دن وہ جانے اور اس کا رب جانے. لیکن ساتھ ہی فرمایا کہ جو بندہ کسی سے قرض لیتا ہے لین دین کے اندر، معاملات کے اندر، اور نیت یہ ہے کہ لے رہا ہوں میں نے کون سا واپس کرنا ہے، ٹال مٹول سے کام لینا، ہونے کے باوجود نہ دینا، کل آ جانا، پرسوں آ جانا، ترسوں لے لینا، بہانے بنانا، جھوٹ بولنا، نقصان ہو گیا، اس طرح کی طرح طرح کے ہیلے اور ہجتے گھڑ لینا، اگرچہ اس نے لیا تھا تو اس وقت بھی وہ خوشحال تھا، دینے کی پوزیشن بھی ہے، لیکن پھر بھی اس طرح کے معاملات کر رہا ہے. اتلفہ اللہ، حدیث میں آتا ہے اللہ اس کو دنیا میں بھی برباد کرتا ہے اور آخرت میں بھی اس کے اس سے اس قرض کے بارے میں پوچھ گچھ ہوگی کہ تو نے کیوں وقت پہ ادا نہیں کیا. تو مومن کو اللہ تبارک و تعالی نے خیر اور برکات کا مجموعہ بنایا، اسی لیے اللہ کے نبی نے اس کی مثال کھجور کے درخت سے دی ہے کہ جس کی ہر چیز فائدہ مند ہوتی ہے اسی طرح مومن فائدہ مند ہے. مومن اپنی ذات کے لیے بھی فائدہ مند ہوتا ہے، دوسروں کے لیے بھی فائدہ مند ہوتا ہے. مومن اپنا بھی نقصان نہیں کرتا، کسی کا بھی نقصان نہیں کرتا. اپنا نقصان کیا ہے؟ اپنا نقصان یہ ہے کہ مومن اللہ کی ذات میں کسی کو شریک بنائے، یہ اپنے آپ پر ظلم ہے، اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں. کوئی بندہ اللہ کی نافرمانی شروع کر دے، بغاوت پہ اتر آئے، معصیت پہ اتر آئے، یہ بندہ اپنے آپ پہ ظلم کر رہا ہے. اسی لیے اللہ فرماتے ہیں وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ وَلَاكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا، وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کیا کرتے تھے. تو یہ جتنے بھی گناہوں والے، معصیت والے، نافرمانی والے، عقیدے میں، اعمال میں، عبادات میں، اخلاقیات میں، جتنی بھی ہم اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، یہ ہم اپنے آپ پہ ظلم کر رہے ہیں. اور حقوق العباد میں جو ہم اپنی حدوں سے تجاوز کر جاتے ہیں اور دوسروں کا نقصان کرتے ہیں اور دوسروں پر ظلم کرتے ہیں اور بڑے خوش ہوتے ہیں اور اپنے تئیں پھولے نہیں سماتے کہ میں نے فلاں کو نیچا کر دیا، فلاں کی ٹانگ کھینچ لی، وہ میرے سامنے بولنے کی جرت نہیں کر سکا،
उसका इतना मैंने ये कर दिया, उसका नुकसान कर दिया, जानी नुकसान कर दिया, माली नुकसान कर दिया, उसे पकड़वा दिया, जेल में डलवा दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, लोग बड़े खुश होते हैं। अल्लाह अकबर, मोमिन को अल्लाह ने इन दोनों चीज़ों से पाक रखा है। मोमिन ना अपना नुकसान करता है ना किसी दूसरे का नुकसान करता है, मोमिन में अल्लाह ने फ़ायदा ही फ़ायदा रखा है। मोमिन लायानी और फजूल चीज़ों की तरफ जाता ही नहीं है, बेमकसद ज़िंदगी गुजारता ही नहीं है। मोमिन की ज़िंदगी को अल्लाह ने एक मकसद अदा किया है, एक मकसदियत दी है, तुमने इस मकसद के तहत ज़िंदगी गुजारनी है, ये माटो है तुम्हारा। वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, और वो माटो मकसद अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया कि मोमिन की सारी ज़िंदगी अल्लाह की इबादत से ताबीर होती है, उसकी ज़िंदगी का कोई लम्हा भी अल्लाह की इबादत से खाली नहीं होता। यह नहीं कि वो सिर्फ मस्जिद में होता है, नमाज पढ़ रहा होता है, या रमज़ान में रोज़े रखता है, या अल्लाह की राह में कुछ सदका खैरात कर रहा होता है, या अल्लाह के घर की ज़्यारत हज उमरा की सूरत में करने जाता है तो फिर ही वो इबादत कर रहा होता है। उसकी सारी ज़िंदगी इन्ना नौमहू व नबहू, अल्लाह के नबी फरमाते हैं उसका सोना, उसका जागना, उसका बैठना, उसका उठना, उसका चलना, उसका बात करना, उसका खाना खाना, यहाँ तक के हदीस में तो यहाँ तक आता है कि अज़दवाजी ताल्लुक़ जो आप अपनी ज़ौजा से कायम करते हैं वो भी आपके लिए नेकी बन जाता है। यानी फिर उसकी सारी ज़िंदगी अल्लाह की इबादत और अल्लाह की बंदगी इसमें ढल जाती है, उसका कोई लम्हा भी अल्लाह की इबादत व बंदगी से बाहर नहीं होता। वो इत्तकिल्लाह हैसुमा कुंत, जहाँ कहीं भी हो अल्लाह से डरो की अमली तस्वीर और मिस्ताक बन जाता है। ऐसा मोमिन अल्लाह को मतलूब है। कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं व इज़ा समिउ लग़्वा, सूरह कसस के अंदर, कि ऐसे अल्लाह के जो बंदे हैं जो एक बामकसद ज़िंदगी गुजारते हैं, जब वो किसी लगव बेहुदा फजूल लायानी बात को सुनते हैं, आरज़ू अन, तो किनारा कशी कर लेते हैं। वकालू, और कहते हैं लना आमालुना वलकुम आमालुकुम, हमारे लिए हमारे अमल और तुम्हारे लिए तुम्हारे अमल। सलामुन अलैकुम, तुम पर सलामती हो, अल्लाह तुम्हें हिदायत दे, अल्लाह तुम्हें सीधा रास्ता दिखाए, हमने अपनी कोशिशें कर ली सारी, हमने मेहनत कर ली, नतीजा हमने अपने अल्लाह पे छोड़ दिया। क्योंकि किसी को हिदायत देने का इख्तियार अल्लाह ने किसी नबी वली नेक शहीद बुजुर्ग किसी को भी नहीं दिया। सलामुन अलैकुम, तुम पर सलामती हो। ला नब्तगिल जाहिलीन, हम जाहलों का पीछा नहीं करते, नदानों की पैरवी नहीं करते। आगे अल्लाह ने फरमाया इन्नका ला तहदी मन अहबबता वलाकिनल्लाह यहदी मन यशा, आप जिसे चाहें उसे हिदायत नहीं दे सकते, लेकिन अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत अता फरमाता है। वहुवा आलम बिल मुहतदीन, और वो हिदायत याफ्ता लोगों को ज़्यादा जानने वाला है। यही बात अल्लाह तबारक व तआला ने एक और मकाम पर सूरह मोमिनून में इरशाद फरमाई, जहाँ अल्लाह ने अहले ईमान को कामयाबी की बशारत सुनाई। अद अफलहल मोमिनून, तहकीक कामयाब हो गए कौन? ईमान वाले। ईमान वाले कौन हैं? अल्लज़ीन हुम फ़ी सलातिहिम खाशिऊन, जो अपनी नमाज़ों में आजिज़ी करने वाले हैं। और दूसरी ख़ूबी इनकी क्या बयान फरमाई? वल्लज़ीन हुम अनिल लग़्वी मुअरिज़ून, बेहुदा फजूल और लायानी बातों से, चीज़ों से, कामों से, मजालिस से, लोगों से क्या करने वाले हैं? मुअरिज़ून, किनारा कशी करने वाले हैं, एराज़ करने वाले हैं। और यही बात अल्लाह तबारक व तआला ने एक तीसरे मकाम सूरह फुरकान में बयान फरमाई, वहाँ भी अल्लाह ने अपने बंदों के कुछ औसाफ़ बयान फरमाए। व इबादुर्रहमान, रहमान के बंदे कौन होते हैं? अल्लज़ीन यमशून अलल अर्ज़ हौना, जो ज़मीन पर आजिज़ी से चलते हैं। व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून, नदान और जाहिल लोग जब उनसे मुखातिब होते हैं
تو وہ سامنے پھر جہالت اور نادانی کا مظاہرہ نہیں کرتے, آلو سلام آ, وہ کہتے ہیں سلام ہو. اور آگے جا کے فرمایا وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. رحمان کے بندوں کی ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ جب وہ کسی لغو کام کے قریب سے گزرتے ہیں, بیہودہ اور فضول کام کے قریب سے گزرتے ہیں, مرو کراما, تو بڑی عزت سے گزر جاتے ہیں, کنارہ کشی کر کے وہاں سے گزر جاتے ہیں. اگرچہ اسلام یہ بھی کہتا ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے, من رآ منکم منکرن, تم میں سے جو شخص برائی کو دیکھے, فلیغیر, اسے بدلنے کی روکنے کی کوشش کرے اپنے ہاتھ سے, فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ, لیکن اگر اس کی طاقت نہ رکھے, فَبِلِسَانِ, تو اپنی زبان سے روکے, فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ, اور اگر اس کی بھی طاقت نہ رکھے, فَبِقَلْبِ, تو اپنے دل میں اس برائی کو برا جانے, اور پھر اس مجلس میں, اس محفل میں ان لوگوں سے دور ہو جائے, وہاں باعزت طریقے سے وہاں سے گزر جائے, اس مجلس میں نہ بیٹھے ایسے افراد کے ساتھ جو کسی لغو اور بیہودہ کام میں مصروف ہیں, ان کے ساتھ مجلس نہ لگائے. تو یہ تین مقام ہیں قرآن کریم کے. وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ, وہاں بھی فرمایا کنارہ کشی کرتے ہیں, اور وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ, سورہ مومنون میں فرمایا کہ ایمان والے, کامیاب لوگ بیہودہ باتوں سے اعراض کرنے والے ہیں, اور سورہ فرقان میں فرمایا وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا, رحمان کے بندے جب کسی بیہودہ بات, مجلس, عمل کے قریب سے گزرتے ہیں تو عزت سے گزر جاتے ہیں. سنن ترمذی میں ایک حدیث آتی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, آدمی کے اسلام کی خوبی یہ ہے, آدمی کے اسلام کا حسن یہ ہے, مسلمان کی خاصیت یہ ہے, اس کے اسلام کا کمال یہ ہے, ترکہ ما لا یعنی, کہ جو چیز اس کے فائدے کی نہیں ہے, اس کے مقصد کی نہیں ہے, لا یعنی ہے, فضول ہے, نہ دنیا میں اس کا اسے کوئی فائدہ ہے, نہ آخرت میں اس کا اسے کوئی فائدہ ہے, ترکہ, تو مسلمان اور مومن کیا کرتا ہے, اسے چھوڑ دیتا ہے. اسے چھوڑ دینا ہی خوبی ہے, اسے چھوڑ دینا ہی کمال ہے, اس میں ملوث ہو جانا, اس میں اپنے آپ کو شامل کر لینا, اور یہ کہنا دیکھو تو صحیح ہو کیا رہا ہے, چلو میں یہاں کھڑا رہتا ہوں, دیکھتا ہوں یہ لوگ کر کیا رہے ہیں. نہیں, مومن ایسا نہیں ہوتا. جیسے ایک حدیث میں آتا ہے نا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, اب موسیٰ عشری بیان فرماتے ہیں کہ لغو بہودہ اور برائی والی مجلس اور ایسے لوگوں کے قریب بیٹھیں گے تو ایسا ہی ہے جیسے آپ کسی لوہار کے پاس جا کے بیٹھ گئے ہیں, جس نے آگ جلا رکھی ہے, آگ سے چنگاریاں, دھواں اور شعلے اڑ رہے ہیں, اور وہ لوہا گرم کر رہا ہے, اسے کوٹ رہا ہے, اس کی بدبو کو برداشت کر رہا ہے, اور اس کے سارے کپڑے چنگاریوں سے داغدار ہوئے پڑے ہیں, میلے کچیلے ہوئے پڑے ہیں. اب آپ بھی وہاں جا کے کھڑے ہو جائیں گے, آپ کہیں گے میں کون سا لوہا کوٹ رہا ہوں, تو کیا آگ کے شعلوں سے, ان چنگاریوں سے اپنے آپ کو بچا پائیں گے؟ چلو مانا کہ بچا لیا, کپڑے سمیٹ کے تھوڑا دور ہو کے کھڑے ہو گئے, میں تو دیکھ رہا ہوں یہ کر کیا رہا ہے. فرمایا اس کے دھوئیں کی ناگوار بو سے اپنے آپ کو نہیں بچا پائیں گے. تو برائی کا اور بری مجلس کا اور برے لوگوں کا یہی معاملہ ہے, بری صحبت کا یہی معاملہ ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ, جب آپ کسی مجلس میں جائیں اور دیکھیں کہ لوگ ہماری آیات کے بارے میں فضول باتیں کر رہے ہیں اور ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, يُسْتَهْزَأُ بِهَا, سورہ نساء میں فرمایا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, ان کے ساتھ مت بیٹھو, فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ, کنارہ کشی کر لو ایسی مجلس سے, ایسے لوگوں سے, ایسے افراد سے, ورنہ تمہارا اپنا ایمان بھی خطرے میں پڑ جائے گا, ورنہ تمہارا اپنا اسلام بھی خطرے میں پڑ جائے گا, تم بھی بہت سے نقصانوں سے اپنے آپ کو دوچار کرنے کے لیے پھر تیار ہو جاؤ. خاص طور پر
یہ جو فتنوں کا دور آئے گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن فتنوں کی نشاندہی فرمائی ہے کہ آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ یہ فتنے اٹھیں گے اور آئیں گے، ان فتنوں کے اندر تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص حکم دیا ہے. عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں، سنن ترمذی کی حدیث ہے، من نجا، اللہ کے رسول سے پوچھا، اللہ کے رسول نجات کیسے ملے گی؟ یہ جو اتنے فتنوں کا آپ بتا رہے ہیں کہ فلاں فتنہ آئے گا، فلاں آئے گا، اس سے بھی خطرہ ہے، اس سے بھی ڈرو، اس سے بھی بچو، من نجا، نجات کیسے ملے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتیں بیان فرمائیں. پہلی بات، املک علیک لسانک، اپنی زبان کو قابو میں رکھو، اس کو کنٹرول میں رکھو، کیونکہ فتنوں کے اندر اس کا کردار بڑا خطرناک ہوتا ہے. اور لغو اور لا یعنی چیزوں میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ انسان اپنی زبان کو فضول اور لا یعنی اور بے مقصد باتوں سے محفوظ کرے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، صحیح بخاری کی حدیث ہے، جو بندہ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے یا اچھی بات کرے یا خاموش رہے. ایک حدیث میں فرمایا، سہل ابن سعد الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے، من یضمن لی ما بین لحییہ و ما بین رجلیہ اضمن لہ الجنہ، جو بندہ مجھے اپنی دو جبڑوں کے درمیان یعنی زبان اور دو ٹانگوں کے درمیان یعنی شرمگاہ، ان کی حفاظت کی جو مجھے بندہ گارنٹی دے دے کہ میں ان دونوں کو قابو میں رکھوں گا، ان کی حفاظت کروں گا، ان کو غلط جگہوں اور غلط مقاصد کے لیے استعمال نہیں کروں گا، اضمن لہ الجنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اسی لیے اللہ کے نبی نے فتنوں سے نجات کا سب سے پہلا نسخہ بتایا، یہ املک علیک لسانک. ایک حدیث میں آتا ہے، من صمت نجا، خاموشی، جو بندہ خاموش رہا نجات پا گیا، فتنوں میں مبتلا ہوا، فتنوں کے بارے میں بولنا شروع کیا، وقت کے عصر حاضر کے فتنوں کے بارے میں بولا، ماضی کے فتنوں کے بارے میں بولا، ہلاک ہو جائے گا، ہلاکت میں پڑ جائے گا. جیسے آج کل کئی لوگ لگے ہوئے ہیں، وہ جی صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے درمیان بعض اجتہادی معاملات میں جو اختلاف ہوا، ان کے اندر جو جنگ جمل اور جنگ صفین، یہ جو دو حادثے پیش آئے، اور اس کے حوالے سے بعض لوگ مشاجرات صحابہ کو موضوع بنا کر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے درمیان ہونے والے جھگڑوں اور اختلافات کو موضوع بنا کر اپنی زبان کو دراز کرتے ہیں اور فلاں حق پر تھا اور فلاں باطل پر تھا اور اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں، حالانکہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا، اذا ذکر اصحابی فامسکو، جب میرے صحابہ کی بات آ جائے تو کیا ہو جاؤ، خاموش ہو جاؤ، کوئی بات نہیں کرنی. لو انفق احدکم مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصفا، ان کا مقام تو اس قدر زیادہ ہے کہ اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر ڈالے تو ان کے خرچ کیے ہوئے ایک مد یعنی آدھا کلو، ایک مد سے بھی آدھا یعنی ایک پاؤ، اس کے برابر بھی تم نہیں پہنچ سکتے. اور آج تم ان کے بارے میں اپنی زبان جو ہے اس کو دراز کر رہے ہو. تو اپنی زبان کو بچانا ہے، ماضی کے فتنوں کے اندر بھی اپنی زبان کو محفوظ رکھنا ہے، اور اس وقت حال میں جن فتنوں کا ہم شکار ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان میں زبان کا جو، زبان کی جو شرکت ہے وہ تلوار کی شرکت سے بھی بس اوقات خطرناک اور زیادہ نقصان پہنچانے والی ہو جاتی ہے. زبان سے کوئی ایسا کلمہ بندے کے نکل جاتا ہے اور وہ کلمہ دیکھتے ہی دیکھتے پھر پھیل جاتا ہے اور اس کی وجہ سے کئی لوگ فتنے کا شکار ہو جاتے ہیں. زبانوں کی حفاظت کرو، املک علیک لسانک، زبان کو قابو میں رکھو، اور لغو اور لا یعنی اور بے مقصد چیزوں سے بچنے کا سب سے پہلا جو حفاظتی بند آپ نے اپنے لیے بنانا ہے وہ یہی ہے کہ اپنی زبان کو قابو میں رکھیں، کنٹرول میں رکھیں.
इस जुबान के साथ तुक्के मत मारें, अफवाहें मत फैलाएं, क्योंकि फितनों के दौर में अफवाहें भी बड़ी फैलती हैं, फलां ने ये कर दिया, फलां ये हो गया। जब गज़वा अहज़ाब हो रहा था ना जी, और कुरैश का एक बड़ा लश्कर जर्रार तकरीबन 10,000 का लश्कर इकट्ठा करके ले आए थे, मदीना का मुहासरा कर लिया था, मुसलमान खंदक खोद के 3,000 बैठे थे, और किसी भी वक्त जो है वो ख़तरा था। उधर से यहूदियों ने साजिशें कर ली और मुशरिकीन से गठजोड़ कर ली, साजबाज कर ली, उनकी तरफ से ख़तरा। कुछ ऐसे भी थे जो साजिशें और अफवाहें फैला रहे थे, ये हो गया वो हो गया, मुसलमानों की हिम्मतों को पस्त करने के लिए। सूरह निसा में अल्लाह फरमाते हैं, वइज़ा जाअहुम अम्रुम मिनल अम्नि अविल खौफि अदाऊ भी, जब उनके साथ उनके पास कोई बात आती है, अमन की बात आती है या खौफ की बात आती है, अदाऊ भी वो उसको फैलाना शुरू कर देते हैं। वलौ रुद्दू इलर रसूली व इला उलिल अम्र मिनहुम, बेहतर तो ये था कि वो बात लेकर आते अल्लाह के रसूल की तरफ, अपने उलुल अमर की तरफ। यस्तंबितूनहु, वो उस बात से कोई अच्छा नतीजा अख़ज़ करते, इस्तंबात करते, और फिर तहकीक के बाद भाई ये बात लोगों को बताने वाली है नहीं है, तो फिर अवामुन्नास तक वो बात पहुँचाई जाती। तो ये भी एक गलत किरदार है जो हमारे माशरे में इस वक्त आम हो चुका है, अफवाहों का बाजार गर्म कर दिया जाता है, और कोई हादसा हो भी जाए, कोई नुकसान या कोई सानिया हो भी जाए, फौरन जंगल की आग की तरह वो खबर जो है वो फैला दी जाती है। ये इस्लाम हमें इस बात की तालीम नहीं देता। इस्लाम क्या कहता है, वइज़ा जाअहुम अम्रुम मिनल अम्नि अविल खौफि अदाऊ बिह, ये मुनाफिकीन का किरदार था, अहले ईमान का किरदार नहीं है। अहले ईमान का किरदार क्या है, वलौ रुद्दूहु इलर रसूल व इला उलिल अम्र मिनहुम लअलिमहुल लदीन यस्तंबितून मिनहुम, इस्तंबात करने वाले इस्तंबात करते, नतीजा अखज करते, सही बात की तहकीक करके, बात की तह तक पहुँच कर फिर आगे खबर जो है वो आवाम तक पहुँचाई जाती। तो फितनों के दौर में अपनी ज़ुबान की हिफाजत करना नजात के लिए बहुत ज़रूरी है। और उकबा बिन आमर रज़ी अल्लाह तआला को अल्लाह के नबी यही फरमा रहे हैं, अमलिक अलैक लिसानक, अपनी ज़ुबान को काबू में रखो। एक सहाबी आए अल्लाह के रसूल के पास और फरमाने लगे, मा अखवफु मा तखाफु अलैया, रसूलल्लाह बताएं आपको मेरे बारे में सबसे ज़्यादा खौफ किस बात का है, मैं किस गुनाह में मुबतला हो सकता हूँ, मुझसे कौन सी गलती हो सकती है सबसे ज़्यादा, मेरे लिए सबसे ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ क्या है जिससे मैं बचने की कोशिश करूँ। फ़ाख़ज़ा बिलिसानी ही, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ुबान पकड़ी और फरमाया, कुफ़ अलैका हाज़ा, इसको काबू में कर ले, ये सबसे ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ है। कुफ़ अलैका हाज़ा, झूठ, गीबत, चुगली, तोहमत, इल्ज़ाम, फितनों वाली बातें, शर वाली बातें, लाइल्मी वाली बातें, जहालत वाली बातें, सब का मंबा ये, कुफ़ा अलैका हाज़ा, इसको काबू कर ले, इसको कंट्रोल कर ले। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अक्सरु मा युदखिलुन नास अन्नार, सबसे ज़्यादा लोगों को जहन्नम में डालने वाली दो चीज़ें हैं, अल्फमु वल फर्ज, इंसान का मुँह यानी ज़ुबान, और दूसरी इंसान की शर्मगाह। ये इंसान के जिस्म के दो ऐसे आज़ा हैं, ये काबू से बाहर हो जाएं, इंसान इनको अल्लाह की हुदूद और अल्लाह के दायरे कार के अंदर जो मुतय्यन कर दिया गया है ना रखे, तो फिर ऐसे ऐसे गुनाह इंसान से सरजद होते हैं कि इंसानों की अक्सरियत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि इन दो आज़ा की वजह से इंसानों की अक्सरियत जो है वो कहाँ जाएगी, जहन्नम में जाएगी। औरतों के बारे में हदीस सुनी है ना जी, बुखारी की हदीस सुनाई थी आपको, कि जब आपने फरमाया ना कि जी मैंने जहन्नम में औरतों की तादाद को ज़्यादा देखा है, तो पूछा जी क्यों, फरमाया तुकसिरन लान, दो आपने सबब बताए, एक तो तुम ये कि खामदों की नाशुक्री करती हो, दूसरा सबब ये था तुकसिरन लान, कि इस ज़ुबान से तुम लान तान बहुत करती हो, यानी उनके भी जहन्नम में जाने की कसरत की वजह यही बयान फरमाई, इस ज़ुबान का गलत इस्तेमाल, ख़ास तौर पर फितनों के और आजमाइशों के वक्त में
زبان کا استعمال بڑی احتیاط سے کرنا ہے ہمیں, بڑے سوچ اور سمجھ کے اپنے زبان سے کوئی کلمہ ادا کرنا ہے. سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا قمت الى صلاتک فصلی صلاۃ مودع, جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو یوں سمجھ کے نماز پڑھو جیسے یہ تمہاری الوداعی نماز ہے, آخری نماز ہے. یہ سوچ لو یہ مجھے زندگی کی آخری نماز پڑھنے کا موقع مل رہا ہے, پتہ نہیں دوبارہ موقع ملے گا یا نہیں ملے گا. زندگی تو بھروسے کے لائق نہیں ہے, ظہر پڑھی ہے عصر آئے گی یا نہیں کوئی پتہ نہیں, عصر پڑھ لیا ہے مغرب آئے گی یا نہیں کوئی پتہ نہیں, صبح ہو جائے تو شام کا انتظار مت کرو, شام ہو جائے تو اپنی اصلاح کے لیے, گناہوں کو ترک کرنے کے لیے, اللہ سے معافی مانگنے کے لیے صبح کا انتظار مت کیا کرو. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعاؤں کے اندر ایک ایسی دعا سکھائی ہے اور صبح شام ہمیں تلقین کی ہے کہ اس دعا کو پڑھا کریں اور عقیدے اور یقین کے ساتھ پڑھا کریں اور اللہ کے سامنے اپنے تمام گناہوں کا اعتراف کر کے معافی مانگ لیا کریں. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی, اے اللہ تو ہی میرا رب ہے, تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, تو نے مجھے پیدا کیا. ابو لکا بنعمتک علیہ, تو نے میرے اوپر بہت زیادہ انعامات کیے, میں تیری ساری نعمتوں کا اعتراف کرتا ہوں. و ابو بذنبی, اور میں گناہگار ہوں, میں خطا کار ہوں, مجھ سے نافرمانی ہوئی اللہ تیری, میں اپنے گناہوں کا بھی اللہ اقرار کر رہا ہوں. فاغفر لی, مجھے معاف کر دے, کیونکہ میں جانتا ہوں لا یغفر الذنوب الا انت, تیرے سوا کوئی گناہوں کو بخشنے والا نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو بندہ یقین کے ساتھ, عقیدے کے ساتھ صبح یہ کلمات ادا کر لیتا ہے اور شام ہونے سے پہلے پہلے اسے موت آ جاتی تو کہاں جائے گا؟ جنت میں جائے گا. اور جو بندہ شام کو یہی کلمات ادا کر لیتا ہے اور صبح ہونے سے پہلے پہلے اسے موت آ جاتی کہاں جائے گا؟ جنت میں جائے گا. اب ان کلمات میں کیا ہے؟ ان کلمات میں یہی چیز ہے کہ آپ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے پیش کر دیتے, اللہ میں تیرا بندہ عبدک, خطا کار, سی کار, گناہ گار, تیرے مجھ پہ بے پناہ انعامات اور یہ میری خطائیں ہی خطائیں, لیکن امید تجھی سے لگا کے بیٹھا ہوں اللہ کہ تو بخشنے والا ہے, سچے دل سے, صدق دل سے میں تجھ سے معافی مانگ رہا ہوں اللہ, مجھے بچا لے ان گناہوں سے اور جو ہو گئے ان سے اللہ وہ مجھے بخش دے, ان سے بھی مجھے معافی دے دے. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نماز زندگی کی ایسے پڑھو جیسے زندگی کی آخری نماز, اور جب آخری نماز ہوگی تو لطف کتنا آئے گا, ہیں سرور کتنا آئے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ جو عمل کرتے ہوئے فوت ہو گیا, جو بندہ جو عمل کرتے ہوئے فوت ہو گیا, قیامت والے دن وہی عمل کرتے ہوئے کیا کیا جائے گا؟ اٹھایا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج میں تھے تو حجت الوداع کے اندر ایک صحابی اپنی اونٹنی سے گرا, اونٹ کافی بلند ہوتا ہے تو اونٹنی پہ سوار تھا, اونٹنی سے گرا, وہ گردن پہ چوٹ لگی, ہڈی ٹوٹ گئی, فوراً فوت ہو گیا, وہ حالت احرام میں تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اسے غسل دو, غسل دو, چونکہ احرام کی حالت میں ہے خوشبو نہیں لگانی, حالانکہ میت کو خوشبو لگائی جاتی ہے لیکن احرام میں خوشبو نہیں لگائی جاتی, اس لیے وفات کے بعد بھی تم نے اس کو خوشبو نہیں لگانی, اور اس نے جو احرام کے دو کپڑے پہن رکھے ہیں انہی دو کپڑوں میں اس کو کیا دے دو؟ کفن پہنا دو. فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّيًا, قیامت کے دن اٹھے گا تو تلبیہ کہہ رہا ہوگا, لبیک اللہم لبیک کی صدائیں لگا رہا ہوں. تو جو بندہ جو عمل کرتے ہوئے دنیا سے جاتا ہے قیامت والے دن وہی عمل کرتے ہوئے اٹھایا جائے گا. تو اگر آپ زندگی کی ہر نماز اپنی آخری نماز پڑھ کے, اپنی آخری نماز سمجھ کے پڑھ لیں گے, زندگی کا ہر سودا اپنا آخری سودا سمجھ کے بیچ لیں گے, زندگی کا ہر تعلق, زندگی کا ہر معاملہ اپنا آخری معاملہ سمجھ کے کر لیں گے, تو یقین جانیے ہمارے بہت سے دنیاوی معاملات یہ بہتر ہو جائیں گے, سمر جائیں گے, ہماری نمازیں بہتر ہو جائیں گی, نمازوں میں اخلاص آ جائے گا, جماعتوں کے ساتھ ہم شامل ہونے والے بن جائیں گے,
हमारे कारोबार उनमें ये जो हम डंडियां मारते हैं, दो नंबरियां करते हैं, मिलावटें करते हैं, झूठ बोलते हैं, झूठी कस्में उठाते हैं, धोखा दहियां करते हैं, झूठी कस्में उठा उठा के अपने सौदे बेचते हैं। और अगर ये समझ आ जाए कि ये मामला करते करते अगर मुझे मौत आ गई तो फिर क़यामत वाले दिन मैंने झूठ बोलते हुए उठाया जाना, अल्लाह को क्या जवाब दूंगा, मेरी बख्शिश कैसे होगी। इज़ा कुमत इला सलाती का फसल्ली सलाता मुवद्दिअ वला तकल्लम बिकलाम तअतज़िरु मिन्हु गदा। और दूसरी बात क्या फरमाई सुनन इब्ने माजा की उस हदीस में, कभी भी कोई ऐसी बात अपनी ज़ुबान से ना निकालना कि कल को तुम्हें माजरत करनी पड़े कि मुझसे गलती हो गई। हमेशा बोलो, सोच के बोलो, ये बात मेरे करने की है या नहीं। ऐसा ना हो कि आज अपनी ज़ुबान से कोई लफ्ज़ बोल दो और फिर कल को माजरतें पेश करते फिरो। वला तकल्लम बिकलामिन तअतज़िरु मिन्हु गदा। तो उक्बा बिन आमर को जो पहली नसीहत फरमाई वो क्या थी, जब उन्होंने सवाल किया जी मन नजा, नजात कैसे मिलेगी, फरमाया अम्लिक अलैका लिसान। दूसरी नसीहत क्या फरमाई, वबकी अला खतीअतिक, अपनी खताओं पे आंसू बहाओ, रोवो, गिड़गड़ाओ अल्लाह के सामने जो गलतियां हो गई हैं, जो नाफरमानियां हो गई हैं, जो कोताहियां हो गई हैं, उनकी वजह से अल्लाह के सामने आंसू बहाओ। और जब तुमने अल्लाह के सामने आंसू बहा लिया, नबी सल्लम फरमाते हैं कि जिस आंख से अल्लाह के डर की वजह से आंसू बह गया, उस आंख पर अल्लाह ने जहन्नम की आग क्या कर दी है, हराम कर दी है। तीन आंखों पर अल्लाह ने जहन्नम की आग हराम कर दी है, जिस आंख से अल्लाह के डर की वजह से आंसू बह गया, जो आंख इस्लाम और मुसलमानों की सरहदों का दिफा करते हुए रात को जागती है, पहरा देती है, और तीसरी आंख जो अल्लाह की हराम की हुई चीज़ों में से कोई चीज़ उसके सामने आई तो वो झुक गई, पस्त हो गई, और तीसरी बात जो उकबा बिन आमिर को अल्लाह के नबी ने बयान फरमाई, वल यसा का बई तुक, फितनों से बचना चाहते हो, अपना ईमान, अपना दीन, अपनी आखिरत बचाना चाहते हो, अपने घर को अपने लिए वसी समझो, दूसरे लफ्जों में घर में टिक जाओ, बिला वजह बिला ज़रूरत मत निकलो ये तमाशे देखने के लिए बाजारों की तरफ मत जाओ। वल यसा का बई तुक, घर को अपने लिए वसी बना लो, वसी समझ लो कि मैं अपने घर में रहकर फितनों से बच सकता हूँ, फितनों से महफूज हो सकता हूँ। बहुत से फितने इस वक्त हमारे गिर्दो पेश हरकत कर रहे हैं, बड़ी तेज़ी से लोगों को अपनी लपेट में ले रहे हैं, सियासी, मजहबी, मुआशी, मुआशरती इंतशार हर तरफ बपा है। बचाएं अपने आप को, अपने ईमान को, अपनी इज्जतों को, अपने अमवाल को, और सबसे बढ़कर अपनी आखिरत को। कहीं किसी फितने में मुबतला होकर, किसी शख्सियत के पीछे लगकर, किसी जमात का हम नवा बनकर, कहीं आप अपनी आखिरत को बर्बाद न कर लें, कहीं आप अपने लिए ज़ुबान की वजह से, आँखों की वजह से, अपने किसी अमल की वजह से जहन्नुम न खरीद ले। तो मोमिन की खूबी अल्लाह ने क्या बयान फरमाई है, मिन हुस्न इस्लाम अल्मर इतरकुहु माला यानी। तीन बुनियादी चीज़ें हैं मोहतरम भाइयों, सबसे पहली चीज़ ज़बान, इसके बारे में हमने बात कर ली, दूसरी चीज़ है कान। बहुत सी ऐसी फजूल और लगव चीज़ें और बातें हैं जो हम अपने कानों से दिन रात सुनते हैं, जिनका कोई फ़ायदा नहीं। वला तक्फु मा लैस लक बिही इल्म इन समअ वल बसर वल फुआद कुल उलाइका काना अनहु मसूला। अल्लाह फरमाते हैं जिस चीज़ का इल्म नहीं उसका पीछा मत करो, बेशक अल्लाह ने हर चीज़ के बारे में सवाल करना है। समा कानों के बारे में पूछा जाएगा, फुआद दिल के बारे में पूछा जाएगा, बसारत के बारे में पूछा जाएगा, क्या क्या सुना था इन कानों से। आजकल लोग कहते हैं जी मौसीकी क्या है, जी मौसीकी रूह की ग़िज़ा। अल्लाह अकबर, अल्लाह कहता है, अल्लाह का कुरान कहता है कुरान रूह की ग़िज़ा है। अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम, अहले ईमान के सामने जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है
उनके दिल डर जाते हैं। वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, कुरान की आयतें तिलावत की जाती हैं उनका ईमान बढ़ जाता है। और आजकल नौजवानों को क्या सबक पढ़ाया जा रहा है जी? मौसीकी रूह की ग़िज़ा है, फ़नून लतीफ़ा है जी, ये आर्ट है, ये एक फ़न है। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं वमिन अन्नासी मन यश्तरी लहवल हदीस, बाज़ लोग ऐसे हैं जो ये लहवल हदीस का कारोबार करते हैं, इसको ख़रीदते और बेचते हैं। लियुज़िल्ला अन सबीलिल्लाह, अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं ये गिना है, अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं ये मौसीकी है, गिना है। ये इंसान इससे खुद भी गुमराह होता है, दूसरों को भी गुमराह करता है। और जो इंसान इसका दिलदादा बन जाता है, इज़ा तुतला अलैहि आयातुना वल्ला मुस्तकबिरन, जब उसके सामने कुरान पढ़ा जाता है या कुरान की तरफ उसे लाया जाता है, मुंह फेरते हुए तकब्बुर करते हुए मुड़ जाता है, भाग जाता है। कान नफी उज़ुनैहि वक़्रा, उसे यह कुरान की तिलावत करना सुनना उसे बोझ महसूस होता है। अफ़मिन हादल हदीसी तअज्जबून व तज़हकून, और आगे फरमाया वान तुम सामिदून, ये अल्लाह की बातें सुनकर तुम हैरान होते हो, हंसते हो। और उस तरफ दूसरी जो मौसीकी वाली साइड है, गिना वाली तरफ है, उधर भागते हो। पमा काना सलातुहुम इंदल बैत इल्ला मुकाम व तस्दिया, ये तो मुशरिकीन मक्का का काम था, उनकी नमाज थी ये कि बैतुल्ला के करीब इकट्ठे हो जाते, तालियां बजाते, सीटियां बजाते, ये उनकी नमाज थी। ये मुसलमानों की तरीका नहीं है, ये मुसलमानों की सकाफत नहीं है, ये मुसलमानों का कल्चर नहीं है। हमारे लिए मौसीकी रूह की ग़िज़ा नहीं है, हमारी रूह की ग़िज़ा कुरान है, दीन है, इस्लाम है, अल्लाह और उसके रसूल की बातें हैं। नाफे हज़रत इब्न उमर के शागिर्द हैं, वो कहते हैं एक दफ़ा मैं इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के साथ जा रहा था, तो उन्होंने एक मिज़मार बाजे की बांसुरी की आवाज़ सुनी तो अपने कानों में उंगली रख ली और एक तरफ हो गए और मुझे कहने लगे अब आवाज़ आ रही है। जब आवाज़ बंद हुई तो मैंने कहा जी ख़त्म हो गई, तो कहते मैंने ये काम इसलिए किया है कि मैं एक दफ़ा रसूलुल्लाह के साथ जा रहा था तो उस वक़्त मैंने आप सल्लम को भी अमल करते हुए देखा। सही बुखारी में हदीस आती है, सुनन अबी दाऊद में भी है, ये लयकूनन्न मिन उम्मती अक़वामुन यस्तहिल्लून अल-हिरा वल-हरीरा वल-खमरा वल-मआज़िफ़, मेरी उम्मत में कुछ ऐसे लोग होंगे जो नाम बदल बदल के रेशम को, जिना को, बदकारी को, आलात मौसीकी को हलाल करेंगे। तो नाम फ़नून लतीफ़ा रख देने से या आर्ट रख देने से या कल्चर रख देने से वो चीज़ जायज़ या हलाल नहीं हो जाएगी। इन्नल्लाह हर्रमा अल-खमरा वल-मैसरा वल-मिज़रा वल-कूबा, ये तबले, ये आलात मौसीकी, अल्लाह के नबी फरमाते हराम। सऊतान मलऊनान, मुसनद बज़ार की रवायत है, दो आवाज़ें इन पर लानत भेजी गई है। सऊत मिज़मार इंदा नेमा, खुशी के वक्त ये गाजो बाजों की, गानों की आवाज़ें, मौसीकी की आवाज़ें, अल्लाह ने इन पर लानत भेजी है, क्योंकि खुशी के मौके पे इंसान ये गाने सुनता है, मौसीकी की तरफ जाता है। और गम के मौके पे नौहे की आवाज़, ये भी लानत वाली आवाज़ है, इस पर भी मलऊनान लानत भेजी गई है। तो ये लानत वाली आवाज़ें सुनने से अपने आप को बचाएं, अपने कानों की हिफाजत करें, ये भी लगव, लायानी, बेमकसद और फजूल चीज़ों में से। और तीसरी चीज़ है मोहतरम भाइयों, अपनी आँख और अपने जिस्म के दीगर आज़ा, एक एक उज़्व की हिफाजत करें और एक बामकसद ज़िंदगी गुजारें, और अपने आप को इन फजूल और लायानी कामों में मत लगाएँ। इंसान दुनिया में अल्लाह की इबादत और बंदगी करने के लिए आया है, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद की अदायगी के लिए आया है। अल्लाह के हुकूक को पहचाने, अल्लाह का सबसे बड़ा हक तौहीद है। इबादत हैं और हुकूकुल इबाद को पहचाने, मामलात हैं, अखलाक इस्लामी अपनाएं, रवैये इस्लामी अपनाएं। इन तंजीमों, इन जमातों और इन पार्टियों के हम नवा बनकर अल्लाह की मखलूक को, अल्लाह के बंदों को तंग करना और नफ़रत और मोहब्बत की बुनियाद ये बना लेना कि ये मेरी पार्टी का है या नहीं है,
یہ پہلے بھی میں نے بتایا تھا, یہ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ کے منافی ہے, یہ مومن کا کردار نہیں ہے. مومن کا کردار کیا ہے کہ ہماری اگر کسی سے محبت ہے تو اللہ کے دین کے لیے ہے, اور ہماری اگر کسی سے نفرت ہے تو اللہ کے دین کے لیے ہے. ثلاث من کن فیہ وجد بهن حلاوۃ الایمان, صحیح بخاری کتاب الایمان کی حدیث ہے. تین چیزیں جس شخص میں ہوں گی وہ ایمان کی معراج کو پہنچ جائے گا, ایمان کی لذت و مٹھاس کو محسوس کر لے گا. اَن یکون اللہ و رسولہ احب الیہ مما سواہما, اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو دنیا کی تمام محبتوں پر ترجیح دے دیں. وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ إِلَى الْكُفْرِ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ, دین کی نعمت مل جانے, توحید کی نعمت مل جانے کے بعد دوبارہ کفر والی, فسق و فجور والی زندگی سے نفرت کریں, اور اس نعمت کی قدر کریں, اس سے محبت کریں, یہ دین اسلام جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دی. وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ, اور دنیا میں اگر کسی سے محبت کریں تو اس محبت کی بنیاد اللہ کی رضا کو بنائیں, اس سے معاملات سنوریں گے, اس سے بہتری آئے گی, دین ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنے گا, دنیا میں بھی نجات کا ذریعہ بنے گا اور آخرت میں بھی نجات کا ذریعہ بنے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں تمام فتنوں سے محفوظ فرمائے, ہماری زبانوں کی, ہماری آنکھوں کی, ہمارے کانوں کی اللہ حفاظت فرمائے, ہمیں اپنی نافرمانیوں سے محفوظ فرمائے, ہمارے ملک کی اللہ حفاظت فرمائے, حالات بہتر فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, وقول قولی هذا, استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين, واستغفروه انه هو الغفور الرحيم.